नहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, एक गिलास पानी लें और इस पर अल्लाह के ये 2 नाम पढ़कर मरीज़ को पिला दें। जिस तरह की भी बीमारी हो और कितनी भी पुरानी बीमारी हो, अगर डॉक्टर्स ने लाइलाज करार दे दिया है तो भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अपने रब, अपने खालिक अल्लाह को पुकारें। जिस रब ने बीमारी भेजी है वही अल्लाह उसे दूर करके इससे शिफा भी ज़रूर देगा। लिहाजा हमारा आज का ये अमल जो इस वीडियो में बयान किया जा रहा है निहायत ही मुजर्रिब और बेहतरीन अमल है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिफ़ाती नामों का अमल है और इसका जो तरीक़ा इस वीडियो में बयान किया जा रहा है इसके मुताबिक इस अमल को करें और मरीज़ को ये पानी पिलाएं। अल्लाह के फज़ल व करम और रहमत से मरीज़ को ज़रूर शिफा हासिल होगी। प्यारे दोस्तों, ये अमल आपने कब करना है और कैसे करना है, मरीज़ को ये पानी कब पिलाना है, तो ये तमाम बातें इस वीडियो में बयान की जाएगी। बस गुजारिश ये है कि इस वीडियो को स्किप ना कीजिएगा और मुकम्मल वीडियो पूरी ध्यान से देख लें ताकि अमल में किसी किस्म की कोई गड़बड़ ना हो जाए। कुरान पाक की एक खूबसूरत आयत मुबारक है, व इज़ा मर्ज़तु फ़हुव्वश यशफ़ीनी, यानी और जब मैं बीमार होता हूँ तो वही अल्लाह मुझे शिफा अता फरमाता है। और ये अल्लाह के एक बुज़ुर्ग पैगम्बर के कलिमात हैं जो कुरान में बयान फरमाए गए हैं। इनके कलिमात के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पूरी इंसानियत को ये बात बतला दी कि शिफा देने वाली ज़ात अल्लाह की है। इसीलिए हर इंसान को चाहिए जब भी बीमार हो तो अल्लाह ही से शिफा तलब की जाए। प्यारे दोस्तों, हमेशा ये बात याद रखें कि सेहत की नियामत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अता करदा नियामतों में से एक अजीम नियामत है, लेकिन सेहतमंद और नॉर्मल ज़िंदगी गुजारने वाले लोग इस पेश बहार और कीमती नियामत की कदर नहीं करते, क्योंकि आम तौर पर शुरू दिन से ही हमें एक सेहतमंद ज़िंदगी नसीब होती है। इसीलिए हम इसे मामूली चीज़ यानी एक मामूल की चीज़ समझते हैं और हमें ये कोई ख़ास बात नहीं लगती। और अल्लाह की इस अजीम नियामत पर हम अल्लाह की शुक्रगुजारी तो दूर की बात है, हम आम तौर पर सेहतमंदी के आलम में अल्लाह की नाशुक्री, फरमाबरदारी, गफलत, मस्सियत और बगावत और इर्तिकाब भी मुसलसल करते हैं। तो ऐसे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत को जोश आता है और अल्लाह ये देख लेता है कि मेरा ये बंदा अगर यूं ही गफलत और मुस्मारियत में गिरफ़्तार रहा है तो जहन्नुम की गहरी वादियों में अपना ठिकाना बना ले। जन्नत के जिन दर्जात को ये हासिल कर सकता है इनसे महरूम रह जाएगा। चुनांचे ऐसे में अल्लाह तबारक व तआला इंसान पर बीमारी को भेजता है ताकि अपने बंदे को गुनाहों से पाक करें। प्यारे दोस्तों, ये बात याद रखें कि हकीम, तैब और डॉक्टर से इलाज करवाना मना हरगिज़ नहीं है और इसे सुन्नत समझ कर ही करवाना चाहिए, लेकिन यकीन हमेशा अल्लाह की ज़ात पर ही होना चाहिए और अल्लाह से ही शिफा याबी तलब करनी चाहिए। लिहाजा आज का ये वीडियो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से शिफा तलब करने के हवाले से ही है और जान लीजिए कि आज का ये वजीफ़ा हर इस बीमारी के लिए है जिसको डॉक्टरों ने लाइलाज करार दे दिया है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला हाँ कोई बीमारी लाइलाज नहीं है। बाज़ औक़ात ये भी देखने में आता है कि डॉक्टर्स ने जिस मरीज़ को लाइलाज करार दिया हो वही कई साल तक मज़ीद ज़िंदगी जी जाता है, क्योंकि ये फ़ैसला अल्लाह ही का है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वजीफ़े को आप किसी भी बीमारी के लिए कर सकते हैं। शुगर के लिए भी ये अमल निहायत ही मुजर्रिब और जिन लोगों को शुगर की वजह से जिस्म में ज़ख्मों का सामना करना पड़ता है और इन ज़ख्मों की वजह से परेशान है तो वो भी इस अमल को करें और इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा तो बहुत जल्द शिफा याबी नसीब हो जाएगी और जितना यकीन के साथ ये अमल किया जाएगा इतना ही जल्द शिफा हासिल होगी। प्यारे नाज़रीन, आइए अब जानते हैं कि ये अमल आखिर कैसे करना है। प्यारे दोस्तों, जान लीजिए ये अमल आपने शाबान का या फिर किसी भी इस्लामिक महीने की 14, 13, 15 तारीख को करना ही, यानी कुल 3 दिन का अमल है। किसी भी इस्लामी महीने के दरमियान 3 तारीख़ों में ये अमल कर सकते हैं। इन तारीख़ों को के अयाम बैज़ में कहा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दिनों में अक्सर रोज़ा रखा करते थे। प्यारे दोस्तों, अब इस अमल का तरीक़ा पूरी तवज्जो से सुनिएगा और इसी तरीक़े से ये अमल करना चाहिए जैसे बताया जा रहा है। इस अमल के लिए सबसे पहले 3 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ना है और दरूद इब्राहिम सबसे बेहतर है। इसके बाद आपने अल्लाह के 2 बाबरकत नाम या अल्लाहु या मजीदू का विर्द करना है और ये विर्द 313 मरतबा करना है, यानी अल्लाह के 2 नामों का या अल्लाहु या मजीदू का 313 मरतबा पढ़ना है और आखिर में 3 मरतबा फिर से दरूद पाक पढ़ लेना है।
پیارے دوستوں، یہ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد اپنے قریب رکھے ہوئے پانی کے گلاس پر دم کر لینا ہے اور مریض پر بھی دم کر لینا ہے۔ مریض کو آپ نے یہی دم کیا ہوا پانی پلانا ہے اور اس عمل کو کم سے کم 3 دن تک جاری رکھنا ہے۔ اگر زیادہ دن تک کر سکتے ہیں تو زیادہ بہتر ہے، یعنی کسی بھی اسلامی مہینے کے چاند کی 13 تاریخ سے یہ عمل شروع کرنا ہے اور 15 تاریخ تک یہ عمل جاری رکھنا ہے، لیکن اگر اس کے بعد بھی 1 یا 2 دن یہ عمل کر سکتے ہیں تو بھی افضل ہے۔ پیارے دوستوں، جیسا کہ ہم سب یہ بات جانتے ہیں کہ فجر کے وقت سب سے زیادہ رحمتوں اور برکتوں کا وقت ہے، لہٰذا اگر آپ یہ عمل فجر کے نماز کے بعد کریں تو سب سے بہتر ہے، لیکن اس کے علاوہ پورے دن میں جب بھی آپ یہ عمل کر لیں مضائقہ نہیں ہے، لیکن یہ بات ضروری ہے کہ باوضو ہو کر اور پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو کیا جائے۔ جس مریض اور جس مرض کے لیے یہ عمل کیا جا رہا ہے، اس کی شفا یابی کے لیے نیت کر کے یہ عمل کیا جائے۔ اب یہ بھی جان لیجئے کہ بہتر تو یہ ہے کہ مریض خود اس عمل کو کر لے، لیکن اگر مریض کسی وجہ سے خود یہ عمل نہیں کر سکتا تو پھر کوئی بھی گھر کا فرد، دوست یا رشتہ دار مریض کے لیے یہ عمل کر سکتا ہے۔ بہن، بھائی، والدین یا گھر کا کوئی بھی فرد مریض کے لیے یہ عمل شروع کر سکتا ہے۔ اللہ رب العزت کی ذات پر مکمل بھروسہ کرتے ہوئے اس عمل کو کریں۔ پیارے دوستوں، پہلے ہی بتایا گیا ہے یہ عمل شوگر کے مریض کے لیے بھی نہایت مجرب عمل ہے، لہٰذا شوگر کا مریض کوشش کر کے خود یہ عمل کریں، اپنے اوپر بھی دم کر لے اور پانی پر دم کر کے پانی کو پی لے، لیکن تھوڑا سا پانی بچا کر اسے اپنے زخموں پر بھی چھڑک لے۔ انشاءاللہ یہ عمل کرنے سے شوگر والے تمام زخم ٹھیک ہو جائیں گے۔ یہ یقین رکھیں کہ اللہ رب العزت کی بابرکت ناموں میں اتنی تاثیر ہے کہ اس عمل کی برکت سے چند ہی دنوں میں ہر طرح کی بیماری دور ہو جاتی ہے، زخم ٹھیک ہو جاتا ہے، اور جس بھی بیماری کے لیے یہ عمل کیا جاتا ہے اللہ کے فضل و کرم سے اور بیماری ٹھیک ہو جاتی ہے۔ یہ یقین کامل ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں جو قرآن کی علم سکھایا ہے، تمام علوم کے سردار ہیں اور اللہ کے تمام نام بھی قرآن کے اندر موجود ہیں، لہٰذا اللہ کے ناموں کا وظیفہ کرتے وقت کوئی شک اور کوئی شبہ ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں، یہ بات ضرور ہے اور ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی بے نمازی انسان یہ عمل کرے تو اس کا فائدہ حاصل نہ ہو، لیکن اگر کوئی شخص اس عمل کی قبولیت کے لیے اس عمل کے ساتھ ساتھ نماز کی پابندی بھی کرے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا عمل ضرور قبول ہوگا اور صحت کو شفا ملے گی۔ اور بے نمازی بھی یہ عمل کر سکتا ہے، لیکن کیونکہ بے نمازی کی دعائیں عموماً قبول نہیں ہوتی اور عموماً بے نمازی کے حق میں دوسروں کی دعائیں بھی قبول نہیں ہوتی، اسی لیے نماز ضرور پڑھا کرے۔ یہ انسان کو اللہ کے قریب کرنے کا بہترین ذریعہ ہے اور پھر اس کی برکت سے شیاطین انسان سے دور رہتے ہیں۔ پیارے دوستوں، اگر آپ اپنی کسی بھی بیماری کے سبب پریشان ہیں، کافی علاج کروا چکے ہیں اور دم درود بھی کروا چکے ہیں تو دیکھ لیا جائے اور فائدہ حاصل نہیں ہوا تو ابھی سے یہ عمل کرنے کی نیت کر لیں اور اسلامک مہینے کی 13، 14 اور 15 تاریخوں میں یہ عمل کریں۔ ایک بار ضرور آزما کر دیکھ لیں، یقین شرط ہے، لہٰذا پورے یقین کے ساتھ کیجئے گا، انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا۔ یا پھر اگر آپ کے کسی ڈاکٹر یا طبیب سے اپنی کسی بیماری کا علاج کروا رہے ہیں تو بھی اس علاج کے ساتھ ساتھ اللہ کے ناموں والا یہ عمل ضرور کریں، کیونکہ دوا میں بھی شفا ہے، اسی وقت ملتی ہے جب اللہ رب العزت کی یہاں منظوری ہوتی ہے، ورنہ کوئی بیمار لاکھ علاج کروائیں، اسے تب تک فائدہ نہ ہوگا جب تک اللہ نہ چاہے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت، توفیق، مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستوں، درخواست ہے کہ آج کی اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔